इनको कुचलना है कि नहीं? आप लोग हैं मेरे साथ? ओ भाई, तुम लोगों ने मुंह में नस्वार रखी है। हम सब दिलों की जान है, फख्र मरवत आया। हम सब दिलों की जान है, फख्र मरवत आया। आया आया शेर अफजल खान मरवत आया। आया आया शेर अफजल खान मरवत आया। मर्द गैरती दे पोमुंग टोलो बांधे ग्रांदे ग्रांदे। पेजू में जो कारखाना है वो हमारे शेख बदीन के पहाड़ को काट कर खा रहा है। 10 से 15 दिनों के अंदर लकी सीमेंट के हवाले से लाएअमल का ऐलान करेंगे। पहाड़ काट रहे हैं, पोल्यूशन फैला रहे हैं, कैंसर की बीमारी बढ़ी, हमारे सारी सड़कें इनके ट्रालों के टायरों के तले रुल गए। कोई एक सड़क भी सही हालत में नहीं है। चिचिर तमादनिया तूजी नवावरे अल्तबा बदमनी राजी अल्तबा जदली अल्तबा कतली अल्तबा द पश्तनोस खड़ी वुजी चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चे दन्ना दा से खलक ती चिकम द बुगज द हिसद और द कीने द वजना शोन में चकई लगिया दी और खामखा चिकम द में प्रेस दई न लिहाजा ये खबर और तकम पखुदा दा से लेवनाय मा दा से मो पशकर चिक च पखुदा लरे मो प मैदानो प्रोती तेरा यार मेरा यार ना कैदी नंबर 804 खलास अवल पारबा पंजाब तजू वो का खबर फ्लो चे को तकिर बसेरा वड़ो पखुदा मुठ बदर तस्तरगी पंजाब तबर रसेरो देरा मेहरबानी। पश्तनो देता बदामनी वजह ए देता वसाइल दी लश खबर है तो कोण जो जमाना ए देता दे पखावरे एता वसाइल का पेट्रोल दी का गैस दी का मादनियात दी का उबदी का बिजली दी दा देता दे खावरे बांधे दे बदामनी वजह दा चेर तब पेट्रोल खेदी चेर तगेस वूजी चेर तमादनिया तूजी या चेर बागुना द चलगोजोई द जणगोजोई नवावरे अल्तबा बदमनी राजी अल्तबा जदली अल्तबा कतली अल्तबा द पश्तनो खड़ी वूजी नवावरो पश्तनो द दे डॉलर मिने दे पैसों मिने नन वक्त ए देता दा हशर कड़ा दा दे पश्तनो नौजवानानो द देता पखावरा का गलदा का डाकूदा का दहशतगर्दा चकम सड़ी तो पका खिस्ता दा और देता पखावरे ला बतखोरी गई ला अमन खराबई नवावरे आ द पश्तून दौलस द पश्तनो द काम खैर खान सी के दला आ द पश्तनो दुश्मन दा आ द दगे खावरी दुश्मन दा लका चरंगे मुंतजिमीनो खबर दर तकवला चकला एता वास्ता द गैर कौम सर राइसी नो याद लरा पदे कली पदे काम और पदे उलस कोशिश पेता दाई चे का पंजाबी सरा में वास्ता राजी का सिंधी सरा का बलोच सरा चे द जमा नाम और जमा किरदार और जमा खबरा द हया इज्जत और कदर कवी जतास्तवाइमा और दा टोल मरवते वावरो प खान बाने सख्त रागले दा यो कल कीरी चे पुलिस सर पसे दा अमुर अपशे जंदिया खिस्ती कल दाले परेरा दा जुल्म तशद्दुद जबर और रियासती इस्तिबदाद
चकम मुश सर वस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीडरान सर वस कम इमरान खान सर वस जदा दर तवायमा खलक पर सल जरा खबर दर तकई खुयोजल बिया वायमा देता सो पुड़ान दे अल्लाह जात में दे कसमी चे कदे खपल द काम कदे स्तरगो टिटवाले जरिया जोड़ा समा पर खुदा कसम अल्लाह में दे पदे इज़्मके दरगोर की खुश राज़म दरता या नाम में दरता राजी बेबा इंशाल्लाह हर उमर वक्त पा हर बेटा ने हर पश्तून बदावाई ची इंशाल्लाह वफादारी बे मुजमी नची वफादारी बे मुजमी नची ईमान छे मोबाई और दे खान सरा वफादारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरा वफादारी दाबे मुझे तू रही इम्तियाजी चरता मोबा प कम नेतई चरता मोबा प दे नाम नजर तराजी चे दे टास्तर के मोटी टेकड़े वो रही चे कला खान दपारा उलस मोची गाव और कला दजिलो ततलू कला पुलिस को तकरा पे पराव और कला दा इदारो बराबानी हमले कवले पख्तेम मादा सोचनो चे दा पश्तून कौम बा दे बदल मा त पदगा सी इज्जत राखई मा दा खूब न वलीदल खो नन वक्त चे कला दा खल्को वलीद चे दा सड़े खो चेरी जी नो बुजुर्गो नो उलस वरतर वतलाई नो नन जता सो खबराऊ मा चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चे दन्ना दा से खलक ती चे कम द बुगज द हिसद और द कीने द वजना शोन में चकई लगिया दी खाम खा इच बद में नस्तवर सरा और दे दख स्टेज ना खान तमें छो वरता वादा वकड़ा माँ वरते में जबा द पार्टे द इख्तिलाफ खबर बवड़ा पावा मुझे न कौमा खुमा वरते लशखोए तो दो खो कलार का दा वावरो पार्टे छे दा केंचा थानी माँ पसे डेरा ज्यादा दा और पैर जी ने इलाज नस्तवर सरा हुजूर आईवा खबर दो तकौमा चितासो साजिश कवलाई सो पखुदा कदा साजिश में दई पखुदा का पदा उम्र में चा पर खिलाफ साजिश कड़ाई का पदा उम्र में चा त मंसूबा बंदी कड़ी चेचा खबर में पजड़ी आगा में पखुलई न में बदनीति साथ लेदा और खाम खा शिकम दने में प्रेस दई न लिहाजा ये खबर और तकम पर खुदा दा से ले वनाए माँ और दा से उम्बा पुष्कर मो बची का मरवा का इशारा का तरबुरा इशारा का तरबुरा इशारा का दा से मो पुष्कर चिक च पर खुदा लर रहे मो प मैदानों प्रोती ए मुझे दिल की सीमट खबर उसला दा खबर उर्दू चे कम वाले चल्ला की सीमट तब जोर वाला वर्कई चगड़ पाकिस्तान है वाउरी लकी सीमट 1995 से लकी की सरजमीन पे ऑपरेशनल है। पेजू में जो कारखाना है वो हमारे शेख बदीन के पहाड़ को काट कर खा रहा है और कानूनन 3 किस्म के टैक्स लकी सीमेंट पे आयद होते हैं। नंबर 1 सरफेस रेंट, नंबर 2 CSR और नंबर 3 रॉयल्टी। सन 95 से लेकर 2024 तक मैंने जिलाई इंतजामिया से मालूमात ली तो पता चला कि लकी सीमेंट ने 1 रुपए की अदायगी नहीं की है। सुन रहे हो आपने बात सुनी? 1 रुपए CSR सरफेस रेंट और रॉयल्टी की मद में इन्होंने नहीं दिए हैं और पहाड़ काट रहे हैं, पोल्यूशन फैला रहे हैं, कैंसर की बीमारी बढ़ी, हमारे सारी सड़कें इनके ट्रालों के टायरों के तले रुल गए, कोई एक सड़क भी सही हालत में नहीं है। लकी सीमेंट के बारे में मैंने जिलाई इंतजामिया, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और अस्करी हुकाम को बताया है कि या
یہ ہمارے ضلع کا حق عوام کے سامنے رکھے. ہو سکتا ہے لکی سیمٹ کے پیچھے جو میں پڑا ہوں یہ الزامات لگائے، لیکن میں ببانگ دہل کہہ رہا ہوں کہ لکی سیمٹ سے آپ کا حق میں نکلواؤں گا اور زبردستی نکلواؤں گا. یا یہ کارخانہ چلے گا یا پھر یہ عوام کا حق جو ہے پہلے رکھیں گے. ان قریب 10 سے 15 دنوں کے اندر لکی سیمٹ کے حوالے سے لائے عمل کا اعلان کریں گے. دوسری بات، لکی ضلع میں بدامنی کا دورہ ہے. فوجیں 2 سالوں سے توپوں پہ توپیں داغ رہی ہیں. ہمارے ضلع کے طول و عرض میں توپوں کی گنگرج ہے. پہاڑوں پہ یا طالبان بیٹھے ہیں یا پھر فوجی بیٹھے ہیں، اور یہ لڑائی 2 سال سے جاری ہے. اس دن GOC صاحب کوارٹ سے آئے تھے تو پتہ چلا کہ ہمارے ضلع میں جب سے یہ فوج آئی ہے آج تک حالات خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں. اور پہلے تو طالبان اور فوج ہوا کرتی تھی، اب تو وہ رہ گئے سڑکوں پہ، روڈوں پہ، شہروں پہ ڈاکوؤں، مسلح گروپوں، چوروں، گینگسٹروں کی الغار ہیں. کیا تم لوگ سمجھتے ہو کہ یہ ڈاکو، یہ چور، یہ غنڈے، یہ بدماش ہماری غیرت اور حمیت کو نیچا دکھا سکتے ہیں؟ کیا آپ کی غیرت گوارا کرتی ہے کہ ڈاکو گیلور کرے، بدماش، قبضہ مافیا اور چرس فروش ہمارے ضلع میں راج کرے؟ کیا میں تم لوگوں سے پوچھتا ہوں، کیا کھڑے ہونا ہے یا نہیں؟ ان کو کچلنا ہے کہ نہیں؟ آپ لوگ ہیں میرے ساتھ؟ او بھائی تم لوگوں نے منہ میں نسوار رکھی ہے. او بھائی کوئی جواب نہیں آ رہا ہے. او بھائی اردو نہیں آ رہی ہے. چلیں بیا بدر تب پشتو کے ٹھوک کما. میں داخلو ڈاکو او دہشت گرد او بدماش او چرس فروش او جوارگر آیا ددا مجھ پا خاورہ باندے پلار رہتا جوڑی دیسی تا غیرت گوارا کئی نو چنے گوارا کئی نو بیائے واورو بار بار میں درتا ہوئے چھ پغل خبر سے پڑاکو خبر سے چھ شیکا کئی لا رہنی ولیدہ چوکی اویستو یو لسا یکاما گڑ پسر چی گئے رو چگہ پسے کوئی چھ دے در باندے ڈس کئی پدا خلے ولا دا پا خاوری باندے دا تاسو گوندے شاہ ظلمی با غل نیسی ڈاکو بنی سی بدماش بنی سی دا دے پولیس او فوج شاہتا کار دا اول دے قوم کار دا نو لہذا مجبا پا دے خپل خاوری باندے ہر قسم بدماشی، ہر قسم غلا، ڈاکا، شکا، بتخوری انشاءاللہ 15 دن بعد اب امن مارچ کو دیکھ کلو کمیٹھائی بجوڑاو سلویشتائی بجوڑاو چیغا پاٹائی بجوڑاو مادا وادا دا کہ دیسی پدخ کاس چے مخشے میں پلار پچھے تلائی دا وہ قدمہ جوند زما دا خاورے زما دا پشتنو دا چھو پلار لارسی و خدای یو سیرسائی افسوس میں بنی راغلی خدا سے یو شکل دا تاسو گرستک کا وکن دا چرسر چیکس لو
نو په خدای که د پښتو چې دغه د علاقې د مشرتوب شمله مې په سر نه وای نو زه به هم در ګډسلی وم موږ دغه اصول ده چې کله کالج چې وو یونیورسټۍ چې وو نو اتڼ مو به وکړو خو بیا موږ مشر ته پیغور جوړېږي ځوان ته مې و پیغور جوړ سلی و که نه دا محمد خو داسې کمال وکړو چې بس نه تاسو ټینګېدلی سلی نه موږ په کرسۍ باندې ټینګېدلی سلی او دې نه بعد زه عدنان خان ته او افتخار مروت سټوډنټ سوسایټي کابینټ د دې سټیج باندې موجود چوره مشران راغلي دي او یقینا دلته به د مروتو نه علاوه بیټني به راغلي مسعود به راغلي مسعود راغلي دي لږ تاړي خو ورته کوئ او وزیر به راغلي وزیر خو زه له چوڼو پیدا نه موږ سره په خدای په لکې چې ډي پیز دي دوره خوند را کوي اما دوره مینه ده ورسره ګوره خوشحالۍ نسته موږ په ځوانۍ چې خوشحالۍ وي امن و نن وخت چې به خوشحالۍ ځان ته په خپله پیدا کړه ان قریب په اسلام آباد چې یو غټ میوزیکل نایټ درته کومه تاسو ټولو ته ما خیال ده ګلپاڼه مو به خوښوي چې ته ترویې غواړه یا لکه تاسو خو سونډکان نیولي دي چېرې جواب خو راکوو همونه قید 804 ناره زه نه ووایم خوند نه راکوي نو خان دپاره نرر سره وایو لاس ټیک کو نرر سره وایو چلو چې د ناره وایو د موبایلونه روباسلو پړک په وکړو شابه د موبایلونه روباسئ زر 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 شابه جیبونه روباسئ داسې اوس نه وایي داسې اوس نه وایي بیا شابه ټول د شاته والیر بند کړئ او ګوره نارې جواب به سم د زړه نه راکوئ عمران خان عمران خان پی ټی آی عمران خان ډېره مننه الله مو آباد خوشحاله ساته ډېره مهرباني الله مو خوشحاله ساته اوس په لږ دا میوزیک زه در سره واورم او بیا به زه جو اسلام آباد ته نو زه به مخکې درنه جو تاسو ښه مزېدار ټیکلو ورته ولګوئ تر 4 بجې واورو ډېره مننه وایي دا زړي وایي چې دا تیرا یار میرا یار قید 804 ناره ولګوه نور راته ووایي جواب راکو تیرا یار میرا یار په زور سره قیدي نمبر 804 تیرا یار میرا یار دا قیدی نمبر 804 خلاصولو لپاره به پنجاب ته ځو خو که خبر شلو چې کوتکر پسې راوړو په خدای موږ به درته سترګې پنجاب ته به رسېږو ډېره مهرباني